बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन अग्रामी, डॉक्टर्स जिनने अपनी ज़िंदगी में सैकड़ों बच्चों की पैदाइश देखी होती है, उनके लिए बच्चे की पैदाइश पर हैरान हो जाना किसी भी तरह मुमकिन नहीं होता। लेकिन यह हकीकी कहानी कुछ ऐसी ही है जो कि तजर्बाकार डॉक्टर्स को भी हैरान करने के लिए काफ़ी है। नाज़रीन, मौजूदा दौर में किसी छोटी बच्ची का हामला हो जाना बहुत ही अजीब और बुरा समझा जाता है, लेकिन पुराने अदवार में ऐसे ही किसी बच्ची का हामला हो जाना कोई नई बात नहीं होती थी। नाज़रीन गिरामी, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कोई लड़की बिन बाप के भी हामला हो सकती है, और ऐसा होना कैसे मुमकिन है ये भी हम नाज़रीन को बताएंगे। नाज़रीन, आजकल जुड़वां बच्चों की पैदाइश या फिर 3 बच्चों की पैदाइश के बारे में अक्सर खबरें आती रहती हैं, और ये बात दुरुस्त है कि वालिदैन के लिए एक ही बार में 2 या 2 से ज़्यादा बच्चों की पैदाइश एक बड़े सरप्राइज़ से कम नहीं होता। लेकिन डॉक्टर्स अपनी वार्ड्स में रोज़ाना की बुनियाद पर ऐसे केसेस देखते हैं, इसलिए उनके लिए ये बात बिल्कुल नॉर्मल ही होती है। लेकिन एक बच्ची की पैदाइश हो और उस नौमौलूद के पेट में एक नहीं बल्कि 2 बच्चों की मौजूदगी को यकीनन कोई भी देखे तो शॉक हुए बगैर न रह सके। ऐसा ही कुछ 5 साल पहले मुल्क के हांगकांग में पैदा होने वाली बच्ची के साथ भी हुआ, जो कि पैदा ही प्रेग्नेंट हुई थी। डॉक्टर्स को इस बच्ची के बारे में तब पता चला जब वो उसको उसकी पैदाइश के बाद चेक कर रहे थे। जब ये बच्ची माँ के पेट में थी तो डॉक्टर्स के अल्ट्रासाउंड में इस बच्ची के पेट में ट्यूमर नज़र आता था। इस वजह से जैसे ही ये बच्ची पैदा हुई, उसका डॉक्टर्स ने अल्ट्रासाउंड कराने के लिए उसको भेज दिया, और उसके अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में ये बात पता चली कि इस बच्ची के पेट में 2 फेटसेस मौजूद हैं। डॉक्टर्स को यह देखकर हैरत का झटका लगा, क्योंकि उनको इस बात की समझ नहीं आ रही थी कि माँ के पेट में ही एक मासूम जान हामला कैसे हो सकती है। और हकीकत भी यही थी कि इस बच्ची का ये केस हकीकत और सच्चाई से बहुत दूर मालूम होता है। लेकिन ऐसा ये सब डॉक्टर्स अपनी जागती आंखों से होता देख रहे थे। इस मासूम का जिस्म इस काबिल नहीं था कि उसके जिस्म में ये बच्चे रह सकें, लेकिन डॉक्टर्स को उसके जिगर और गुर्दे के दरमियान 2 एम्ब्रियोज मिले। और हकीकत तो ये है कि ऐसा केस पहला नहीं था, और पहले भी ऐसे बच्चों की पैदाइश हो चुकी है जिनके पेट में एक बच्चा होता था, और 5 लाख बच्चों की पैदाइश में सिर्फ एक ही ऐसे बच्चे की पैदाइश मुमकिन होती है। लेकिन ये पहला केस था जब एक बच्ची अपने पेट में 2 बच्चों के साथ पैदा हुई थी। डॉक्टर्स ने बताया कि असल में इसकी माँ के पेट में 3 बच्चे बने, लेकिन इस बच्ची के जिस्म ने माँ के पेट में ही बाकी 2 बच्चों को एब्जॉर्ब कर लिया। डॉक्टर्स ने इस बच्चे की सेहत को देखते हुए उस वक्त ऑपरेशन ना करने का फ़ैसला किया, और 3 हफ्तों तक इस बच्ची पर कड़ी नज़र रखी। ये वक्त इंतहाई मुश्किल वक्त था, और 3 हफ्तों के बाद डॉक्टर्स इस इंतहाई पेचीदा ऑपरेशन के लिए तैयार हुए। डॉक्टर्स ने आखिरकार इस बच्चे के पेट से दोनों फेटसेस निकाल दिए, और इनमें से एक फेटस का वज़न 9 ग्राम और दूसरे का वज़न 14.5 ग्राम था। और इतना वज़न उन बच्चों का होता है जो कि पेट में 2 से 2.5 माह तक निगहदाश्त पाते हैं। हत्ता कि डॉक्टर्स ने इन दोनों का जेंडर भी बता दिया, और ये भी हम नाजरीन को बताएंगे। लेकिन इससे पहले कि वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, अगर आप फैक्टिकल के नए नाजरीन में से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक ज़रूर करें। नाजरीन गिरामी, ये दोनों लड़के थे। इस वजह से डॉक्टर्स इस नतीजे पर पहुँचे कि अगर इस बच्ची का जिस्म इन दोनों को एब्जॉर्ब न करता तो इस मासूम बच्ची के 2 भाई भी पैदा हो सकते थे। डॉक्टर्स इस बात को बताने से मुकम्मल तौर पर कासिर हैं कि बच्चों के अंदर ऐसे मसले के पैदा होने की असल वजह है क्या। लेकिन जो बात अहम थी वो ये कि इस मासूम जान की सर्जरी कामयाब साबित हुई थी, और इससे भी बढ़कर यह कि यह बच्ची मुकम्मल तौर पर सेहतमंद भी थी। डॉक्टर्स की काविशों और उनकी दुरुस्त प्लानिंग की वजह से ऐसे केसेस का इख्तिताम भी खुशगवार मोड़ पर होना मुमकिन हुआ। लेकिन यह इख्तिताम असल में इब्तदा थी इस मासूम जान की सेहतमंद ज़िंदगी की। नाजरीन, एक बच्चे की पैदाइश एक मौजे से कम नहीं है, और इसको दुरुस्त तौर पर मुमकिन बनाना अच्छे डॉक्टर्स का ही काम है। और ऐसे ही एक और कहानी हमने आपके गोश गुजार की थी, जिसमें हमने आपको उस माँ के बारे में बताया था जो ये सोचती रही कि उसके पेट में तो जुड़वां बच्चे हैं, लेकिन असल में उसके पेट में था क्या, ये देखकर डॉक्टर्स भी खौफजदा हो गए। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो ऊपर आने वाले इंडेक्स कार्ड पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। नाजरीन गिरामी, इस बच्ची का केस जब माहिरीन तक पहुंचा तो अमेरिका के टॉप गायनोकोलॉजिस्ट डोरियन बर्च, जो कि रिसर्च ही ऐसे केसेस पर करता है, उसने भी इस वाक़े की तस्दीक की। डोरियन के मुताबिक ऐसे एक बच्चा दूसरे बच्चे के सेल्स को एब्जॉर्ब कर लेता है, और यूं वो मुकम्मल तौर पर सेहतमंद पैदा होता है। नाजरीन मोहतरम, पुर्तगाल के शहर कैंपोला में रहने वाली फ्रेडरिक डिसिल्वा नाम की इस लड़की को फालिज का दौरा पड़ा, जिस वजह से वो फौत हो गई। लेकिन फिर भी डॉक्टर्स ने उसके पेट में मौजूद 2.5 माह के बच्चों को ज़िंदा बचाने का फ़ैसला किया।
کیونکہ ان بچوں کے دل ابھی بھی دھڑکنا بند نہیں ہوئے تھے۔ اس شادی شدہ جوڑے کے لیے زندگی بالکل نارمل چل رہی تھی، حتیٰ کہ ان کے گھر میں ایک نیا مہمان بھی آنے والا تھا۔ فرینکلن کو ڈاکٹرز نے بتایا کہ تم ماں بننے والی ہو تو اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ ابھی ڈاکٹرز کے پاس اس کے لیے ایک اور خوشخبری بھی موجود تھی۔ ڈاکٹرز نے اسے بتایا کہ وہ ایک نہیں بلکہ جڑواں بچوں کی ماں بنے گی۔ دونوں خوشی خوشی گھر آئے اور اپنے بچوں کی آمد کی تیاریاں کرنے لگے، لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ اس کے پاس وقت بہت ہی کم ہے۔ اس کا شوہر ایک دن کام پر جا رہا تھا کہ اس کو اس کی بیوی فرینکلن کی کال آئی۔ فرینکلن نے اسے کہا کہ اس کے سر میں بہت ہی زیادہ درد ہو رہا ہے، اس لیے تم واپس آ جاؤ۔ اس نے کہا کہ اس کا سر درد سے پھٹ رہا ہے۔ اس کے شوہر نے اسے کہا کہ تم سر درد کی گولی کھا کر آرام کرو، ٹھیک ہو جاؤ گی، لیکن اس نے کہا کہ میری گردن میں بھی اتنا شدید درد ہے کہ مجھ سے برداشت نہیں ہو پا رہا۔ اس نے خراب حالات کو دیکھ کر اسے کہا کہ وہ ابھی واپس آتا ہے۔ وہ جب واپس آیا تو آگے اس کو اس کی بیوی فرش پر پڑی ملی اور اس کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ وہ رو رہی تھی، کانپ رہی تھی، حتیٰ کہ اس کو لگاتار الٹی بھی ہو رہی تھی۔ اس کو اس مشکل میں دیکھ کر اس کے شوہر نے بالکل بھی وقت ضائع نہ کیا اور فوراً سے اپنی بیوی کو اٹھا لیا اور ہسپتال کی طرف گاڑی دوڑا دی۔ جیسے وہ ہسپتال جا رہے تھے تو راستے میں اس کی بیوی نے کہا کہ تم یہ بات یاد رکھو کہ میں شاید اب واپس اپنے گھر نہ آ سکوں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب میری موت قریب ہے۔ اس کے بعد وہ بے ہوش ہو گئی اور ہسپتال میں ڈاکٹرز نے اسے فوراً سے ایمرجنسی میں چیک کیا۔ تھوڑی ہی دیر میں ڈاکٹرز ایمرجنسی روم سے باہر آ گئے اور انہوں نے بتایا کہ تمہاری بیوی فوت ہو چکی ہے۔ ہم نے اسے بچانے کی بہت کوشش کی لیکن اس کا وقت پورا تھا۔ اس کے دماغ کی ایک نس پھٹ گئی تھی جس وجہ سے اس کا دماغ مردہ ہو گیا تھا اور یوں وہ فوت ہوئی۔ ایسے حالات کو دیکھ کر ڈاکٹرز نے بتایا کہ ہم اس کے پیٹ میں موجود ان معصوم بچوں کو بھی نہیں بچا پائیں گے۔ انہوں نے اس کے باپ کو بتایا کہ ابھی تو یہ بچے اس کے پیٹ میں زندہ ہیں لیکن 3 دنوں کے اندر ہی وہ مر جائیں گے۔ ہم نے چونکہ اس کی ماں کو بچانے کے لیے اس کو بہت سی دوائیاں اور انجیکشنز لگائے ہیں، اس لیے ان کا اثر ان بچوں پر بھی ہوگا اور ہمیں نہیں لگتا کہ ماں کے مر جانے کے بعد وہ بھی زندہ رہ سکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جیسے ہی یہ دونوں معصوم دل دھڑکنا بند ہو جائیں گے تو ہم تمہاری بیوی کی لاش سے ان تمام مشینوں کو ہٹا دیں گے اور پھر تم اپنی بیوی کو دفنا سکو گے۔ ڈاکٹرز نے تیسرے دن الٹرا ساؤنڈ کیا اور وہ یہ سوچ رہے تھے کہ یہ ہڑائی ماں کے بچے مر چکے ہوں گے یا مرنے کے بالکل قریب ہوں گے، لیکن ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب انہوں نے دیکھا کہ یہ بچے زندہ بھی ہیں اور کچھ صحت مند بھی لگ رہے ہیں۔ ان کی ماں کے باقی تمام اعضاء بالکل صحیح طور پر کام کر رہے تھے، جیسے یہ ماں مر کر بھی اپنے بچوں کا خیال رکھ رہی ہو۔ ان سب ڈاکٹرز نے مل کر فیصلہ کیا کہ وہ ان بچوں کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ آئی سی یو میں دماغ کے ڈاکٹر کو بلایا گیا اور سب ڈاکٹرز نے مل کر اس ماں کے جسم کو تمام مشینوں سے جوڑ کر بچوں کو پیٹ میں ہی خوراک دینی شروع کر دی۔ اگر ان کی ماں کی لاش بچوں کو 4 ماہ تک اپنے جسم میں پال پائی تو یوں 6.5 ماہ کے بچوں کو آپریشن کے ذریعے اس کے پیٹ سے نکالا جانا ممکن ہو جانا تھا۔ ڈاکٹرز نے بتایا کہ ہم نے ہر دن ان کو صحت مند ہوتے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ پرتگال میں ایسے ہی 107 دن ایک مردہ ماں کے جسم میں بچوں کو پالنے کے بعد نکالا گیا تھا، لیکن یہاں حالات بہت ہی پیچیدہ تھے۔ بچے بھی جڑواں تھے اور ان کی ماں مری بھی دماغ کے مردہ ہونے کی وجہ سے تھی۔ ان ڈاکٹرز نے اس ڈاکٹر سے بھی رابطہ کیا جس نے یہ کیس ڈیل کیا تھا۔ ان ڈاکٹرز کے سامنے سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ اس مردہ لاش کے باقی اعضاء زندہ رکھے جا سکیں تاکہ یہ بچے زندہ بچے رہیں۔ ایک ایک دن ان ڈاکٹرز نے گن کر گزارا اور ان کے والد نے ہر دن اپنے بچوں کی زندگی کے لیے دعائیں کر کے نکالا۔ آخر 6.5 ماہ کے یہ بچے جیسے تیسے کر کے ان کی مردہ ماں کے پیٹ میں ہو ہی گئے اور اب ڈاکٹرز نے محض آپریشن کر کے ان بچوں کو ماں کے پیٹ سے باہر نکالنا تھا، لیکن یہ کام اتنا آسان تھا نہیں۔ پیدائش کے وقت ان بچوں کا وزن 6.5 کلو سے بھی کم تھا اور 3 ماہ تک ان کو انکیوبیٹر میں رکھا گیا۔ آپریشن کے بعد ڈاکٹرز نے اس کی ماں کی لاش سے تمام تر مشینیں اتار دیں اور موت کے بعد بھی اپنے بچوں کو پالنے والی یہ ماں اب سکون سے دفن ہو سکتی تھی۔ ماں نے اپنا آخری فرض بھی پورا کر دیا تھا۔ ایک بچے کا نام اینا وٹوریا رکھا گیا اور ایک کا نام ایسف۔ بچوں کو ان کی دادی ہسپتال سے لے گئی اور اب ان کے باپ کے پاس یہی ایک آخری سہارا تھے۔ دادی اور ان کا باپ مل کر بچوں کو پالنے لگے اور آج یہ بچے صحت اور تندرستی والی زندگی گزار رہے ہیں۔